अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस मौसम बहार में देखने के लिए आपके पास होंगे कुछ लविंग एंड रोमांटिक ड्रामास। तो बहार के रंग अलग ही नज़र आते हैं, दिल भी रंग और मौसम के साथ खिल खिल जाता है। चलिए आज के दिल की खुशी के साथ हम आपको ऐसे ही सीरियल्स दिखाते हैं, लेकिन इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। ड्रामा सीरियल निकाह एक लविंग स्टोरी सीरियल है। निकाह एक मुस्बत सोच को लेकर स्क्रीन पर नमूदार हुआ। ये ऐसे दो दोस्तों की कहानी है जिनकी बीवियां बहुत जल्द इस दुनिया से रुखसत हो गईं। दोनों ने दूसरी शादी नहीं की, लेकिन उनके बच्चों में वालिद की तन्हाई का शऊर है। ऐसा मौजू हमारी ड्रामास में आया तो है। इस ड्रामा सीरियल को नफसी पैमाने पर पेश किया जा रहा है। स्क्रिप्ट में एक इनफिरादियत ये है कि ड्रामे को ड्रामा बनाने वाला सस्पेंस फौरन टूट जाता है। इसके बावजूद न कहानी से जान निकलती है, न तजस्सुस कम होता है। फारूक एजाज का यूनिवर्सिटी फेलो अचानक उसे एक दिन मिलता है। उसकी बीवी का भी इंतकाल हो जाता है। इसके दो बच्चे हमदान और युसरा हैं। फारूक की कजिन रानिया अपने शौहर से तलाक लेकर फारूक के घर आकर रहने लगती है। वो भी बतौर कजिन घर में रहने की जगह दे देता है कि उसकी अभी छोटी बच्ची है। लेकिन रानिया के जहन में फारूक की दौलत, इमारत और उसके घर की मलिका बनने का ख्वाब था, जिसके लिए उसने उसकी बेटी से दोस्ती भी की और इस घर को संभालने में भी साथ दिया, पर उसकी नीयत साफ नहीं थी। ड्रामा सीरियल काला डोरिया लव बर्ड्स की स्टोरी है जिनकी कहानी नफरत से शुरू होती है। काला डोरिया ड्रामे को साइमा अकरम चौधरी ने लिखा है, जबकि दानिश नवाज इस ड्रामे के डायरेक्टर हैं। काला डोरिया ड्रामे की कहानी भी साइमा अकरम चौधरी के बकिया ड्रामाज की तरह दो फैमिलीज़ की कहानी है, जिसमें आपस की नोकझोंक और नाराज़गी चल रही है और दोनों तरफ के नौजवान बच्चे एक दूसरे से शदीद नफरत करते हैं। साइमा अकरम के ड्रामे जहाँ सुपरहिट होते हैं, वहीं उन पर एक तनकीद भी होती है कि उनके लिखे स्क्रिप्ट में स्टोरी एक जैसी होती है। तो अमीर ख़ानदान और उनके बच्चे एक दूसरे के हरीफ होते हैं, पर आगे जाकर उनकी नफ़रत मोहब्बत में बदल जाती है। बाकी ड्रामास के कैरेक्टर्स भी ऐसे ही हैं। काला डोरिया ड्रामे के बारे में राइटर पर भी तबसरे देखने में आ रहे हैं। फारिया हसन लिखती हैं, मुझे लगता है हमने ऐसी स्टोरी देखी हुई है। कजिन्स के दरमियान मज़ाहिया ख़ानदानी लड़ाई अब आम सी कहानी बनती जा रही है और ये जल्द ही बोरिंग हो जाएगी। अब कुछ चेंजिंग आनी चाहिए। ड्रामा सीरियल अगर में आप देखेंगे कि मोहब्बत क्या है। कहानी इस बर्फ़ की सिल पर एक हथौड़े के मुतरादिफ है, जिसका मकसद मजबूरियों को समझकर मौजूदा हालात को कबूल करते हुए उन्हें मोहब्बत के गीतों में बदल देना है। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खूबी यही है कि किसी भी हवाले से कोई भी शख्स धोखेबाज नहीं है। सब फितरत और माशरती रहन सहन के हाथों मजबूर हैं, लेकिन ज़िंदगी के हवाले से मुस्बत तौर पर साबित कदम और मुस्तकिल मिजाज भी हैं। कुरतलैन की माँ उसकी जवानी में ये कहकर एक रिश्ता मुस्तरद कर देती है कि इसके सिवा घर का कोई सहारा नहीं। ये वो बातें सुन लेती है। उसके बाद वो कभी इसका ख्वाब भी नहीं देखती। एहसास भी ख़त्म करके एक मशीन बन जाती है जिसे ये घर हर हाल में चलाना है। लम्हे उड़ते चले जाते हैं कि सबसे छोटी बहन का रिश्ता आ जाता है। तब उसे एहसास होता है कि वक्त कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया। ड्रामा सीरियल कलंदर एक लविंग स्टोरी है। कलंदर की कहानी एक ऐसी मुआशरती कहानी है जिसमें बनते बिगड़ते रिश्तों और नौजवान नस्ल की तरजीहात के बारे में बताया गया। ड्रामे को बड़े पैमाने पर पसंद किया जा रहा है। कहानी जो आगे बढ़ रही है, ड्रामा शायकीन की दिलचस्पी भी मज़ीद आगे बढ़ रही है। एक्टर मुनीब भट्ट इस ड्रामे के हीरो का रोल कर रहे हैं। इन्होंने कलंदर में एक ऐसे लड़के का रोल किया जो कि खुश मिजाज और जिंदा दिल होने के साथ साथ अपने ख्वाबों को पूरा करने पर यकीन रखता है। वो चाहता है कि वो एक कामयाब बिजनेसमैन बन जाए। इस कैरेक्टर के ख़ानदान का ताल्लुक पंजाब के दही इलाके के मुतवसत घराने से है। इन्होंने अपनी जमा पूंजी से उस लड़के को लाहौर में पढ़ने के लिए भेजा होता है, जबकि लड़के का ये ख्वाब होता है कि वो अपने घर वालों को पुरआसाइश ज़िंदगी दे। इसलिए वो लाहौर में एक अमीर लड़की से शादी कर लेता है। ड्रामा सीरियल यूं ही में बस यूं ही प्यार हो जाता है। इसमें बिलाल अशरफ और माया अली रोमांस करते नजर आएंगे। दाऊद का किरदार एक बहुत ही मुतहम्मल मिजाज शख्स का है, जो सुलझा हुआ है। गुस्सा हो या फिर गम, वो इजहार हमेशा खुद पर काबू रखकर ही करता है। अपने ख़ानदान का एक सतून है जो दुनिया को अखलाकी पैमाने से परखता है, जो कदीम और जदीद रवायात का इम्तिजाज रखता है। मायाली के साथ पहली बार एक्टिंग के बारे में बिलाल अशरफ ने बताया कि इतनी ज़बरदस्त एक्ट्रेस के साथ काम करना बहुत ही अच्छा होता है। अगरचे इन दोनों ने इससे पहले एक साथ एक्टिंग नहीं की, मगर कमर्शियल्स और फोटोशूट किए हैं, तभी इनकी इस जोड़ी को अवाम में पसीराई मिली है। ड्रामा सीरियल तेरे बिना मैं नहीं
سوشل ایشو پر مبنی ایک لونگ سیریل ہے۔ ڈرامے میں ان لڑکیوں کو موضوع بنایا گیا ہے جو کیریئر ویمن بننا چاہتی ہیں، تعلیم کے بعد ملازمت کر کے اپنی شناخت اور پہچان بنانا چاہتی ہیں۔ یہ 3 خواتین اپنی زندگی ایک خود مختار عورت کی طرح اعتماد سے جینا چاہتی ہیں۔ نورالعین اور مرتضیٰ رشتے میں ماموں زاد بھی ہیں اور پھوپھی زاد بھی ہیں۔ منگنی ہو چکی ہے، دونوں ایک ہی گلی اور محلے میں رہتے ہیں۔ مرتضیٰ اپنی کمپنی کا مینیجر ہوتا ہے جو ترقی پانے کے بعد چاہتا ہے کہ اب شادی کی بات کی جائے۔ مرتضیٰ کی بہن اپنے شوہر سے الگ ہو چکی ہے، اپنے بیٹے کو لے کر واپس میکے آ گئی ہے، اب وہ بھی مرتضیٰ کی ذمہ داری ہے۔ جب مرتضیٰ کی ماں اپنے کزن وسیم کے گھر مرتضیٰ اور نور کی شادی کی بات کرنے جاتی ہے تو وہ انکار کر دیتی ہے کہ ابھی شادی نہیں کر سکتی۔ نور کی نوکری مرتضیٰ سے اچھی ہے، وہ کماتی بھی زیادہ ہے۔ مرتضیٰ کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اس کو مرتضیٰ سے محبت تو بہت ہے، وہ شادی بھی کرنا چاہتی ہے لیکن ابھی نہیں، ابھی وہ اپنی جاب پر توجہ دینا چاہتی ہے کہ مرتضیٰ بھی اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہو جائے، تب وہ اس طرف توجہ دے۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن موسٹ لونگ سٹوری ہے۔ میرب اور مرتسم ایک ہی خون سے ہیں، چچا تایا کی اولاد ہیں، مگر میرب کو ماں بیگم کے پرانے پڑوسی اور فیملی فرینڈ وقاص اور ان کی بیگم انیلا پالتے ہیں۔ ماں بیگم جو گھر کی سب سے بڑی بھابھی ہیں، ان کا حکم اس گھر پر نہیں، ساری جاگیر پر چلتا ہے، ان کے سامنے کوئی بول نہیں سکتا، اور یہیں سے کہانی کا آغاز ہوتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ خاندان کی کئی فرسودہ رسومات ہیں جن پر ماں بیگم سب سے زبردستی عمل کرواتی ہیں۔ بشریٰ انصاری نے ماں بیگم کا کیریکٹر خوب نبھایا ہے۔ مرتسم کو میرب سے کوئی لگاؤ نہیں، پر حیا جب اس کے آس پاس تتلی بنی پھرتی ہے تو وہ اس کا تقابل میرب سے ہی کرنے لگتا ہے کہ کم از کم وہ با حیا تو ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں یمنا زیدی کا کیریکٹر بہت ہی خوبصورت ہے۔ آپ انہیں دیکھ کر یقین نہیں کر پائیں گے کہ یہ وہی یمنا ہیں جو پہلے ڈراماز میں بہت معصوم نظر آتی تھیں۔ ڈرامہ سیریل کچھ انکہی پیار کی منفرد کہانی ہے۔ اس ڈرامے کو معروف اداکار اور ڈرامہ نویس یونس بٹ نے لکھا ہے۔ ڈرامے میں سجل علی اور عمران عباس مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے لوگوں نے ان کی کیمسٹری کو بھی بہت زیادہ پسند کیا ہے۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں میرا سیٹھی بھی شامل ہیں۔ ڈرامے میں بلال عباس سجل علی کی کیمسٹری کو لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں۔ پچھلے دنوں اذان سمیع خان کی آواز میں ڈرامے کا نیا گانا ریلیز کیا گیا ہے جسے مداحوں کی طرف سے بہت زیادہ پسندیدگی ملی ہے۔ محمد احمد کی تحریر کردہ اور ندیم بیگ کی ہدایت کاری میں بننے والی اس ڈرامے کی کہانی معاشرے کے مختلف مسائل کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامہ سیریل تنکے کا سہارا محبت کی کہانی پر مبنی سیریل ہے۔ کیا لڑکی کو شادی کسی امیر اور دولت مند انسان سے کرنی چاہیے یا پھر شادی کے لیے کسی کی شخصیت زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کے گرد ہم ٹی وی کی ڈرامہ سیریل تنکے کا سہارا کی کہانی گھومتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی 2 شادی شدہ جوڑوں کے گرد ہے۔ رباب ہاشم کو تمام دولت اور آسائشوں کے باوجود سمیع خان کے ساتھ خوش نہیں دکھایا گیا۔ دوسری طرف سونیا حسین اور ہارون شاہد محدود آمدنی کے باوجود ایک مثالی شادی شدہ زندگی گزارتے دکھائی دیتے ہیں۔ تنکے کا سہارا کی کاسٹ میں سونیا حسین، سمیع خان، رباب ہاشم، ہارون فیصل شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا ایک بہت ہی خوبصورت لو سٹوری ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ مہر کی ماں اپنی امیر کزن سے بہت امپریسڈ ہے اور چاہتی ہے کہ اس کی بیٹی کی شادی بھی اس کی بھانجی کی طرح کسی امیر زادے سے ہو، جس کے لیے وہ رشتے والی آنٹیوں کے توسط سے رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیتی ہے۔ مہر کی تائی ماں کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی کہ ان کے بیٹے کو مسترد کر کے مہر کا رشتہ تلاشا جا رہا ہے۔ بہرحال مہر کی ماں کو ابھی ہر خوشی، ہر رعنائی دولت کی چمک میں دکھائی دے رہی ہے۔ اس کی اپنی بیٹی کے سادہ سے مزاج اور انتخاب کی پرواہ نہیں ہے۔ مہر کی ننہالی کزن اور دوست نابیہ کی شادی مریب اور مہر کی پہلی ملاقات پہلی قسط میں ہی پہلی محبت میں بدل جاتی ہے۔ اگرچہ اریب اسے پہلی نظر میں ایک آوارہ نوجوان لگتا ہے، کیونکہ وہ کسٹمر ہے تو یہ سب کچھ شاعری کے ساتھ معاملہ بہتر بنا دیتا ہے، پر جب تیسری ہی قسط میں مہر کو سلیقے سے پروپوز کرتا ہے تو ڈرامے کی اٹھان میں فوراً اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد دونوں کی ایموشنل سٹوری شروع ہوتی ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔